नांदेड़ महाराष्ट्र में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर मजलिस के दौरे के मौके पर सैकड़ों अफराद ने मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन में शमूलियत इख्तियार की और हज़ारों अफराद ने खैर मक़दमी रैली में शिरकत की और ये रैली एक बड़े जलसे आम में तब्दील हो गई। मंगल की शब मुनक़िदा जलसे हालात हाज़िरा में भी हज़ारों अफराद ने शिरकत की। इस जलसे से खिताब करते हुए सदर मजलिस ने कहा कि सिर्फ शक की बुनियाद पर मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार करते हुए फ़िरक़ा परस्त पुलिस ओहदेदार तालीम याफ्ता नौजवानों की ज़िंदगियों से खेल रहे हैं। उन्होंने पुलिस और इंटेलिजेंस को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मुसलमान इस मुल्क के अव्वल दर्जे के शहरी हैं। उन्होंने सवाल किया कि हकीकी दहशतगर्द कौन हैं, किसने मक्का मस्जिद, मालेगांव, अजमेर शरीफ और समझौता एक्सप्रेस के बम धमाके किए। जलसे से रुकन असम्बली अहमद पाशा कादरी, रुकन बल्दिया वजाहत अली खान और दूसरों ने भी खिताब किया। तेलुगुदेशम पार्टी के सदर चंद्रबाबू नायडू ने अपने असासाजात का ऐलान किया है। अपनी क़यामगाह पर मीडिया से बात करते हुए चंद्रबाबू नायडू ने बताया कि वो सिर्फ 32 लाख रुपए के असासों के मालिक हैं। सदर तेलुगुदेशम ने गुज़िश्ता साल तक के अपने और अपने अफराद ख़ानदान के असासाजात की तफसीलात मीडिया को फराहम की। सदर तेलुगुदेशम ने बताया कि वो सिर्फ एक गाड़ी और एक घर के मालिक हैं जहां वो क़याम पजीर हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि उनके नाम पर दूसरी कोई जायदाद रजिस्टर नहीं है। उन्होंने बताया कि 1985 में उन्होंने अपने घर की तामीर शुरू करवाई थी जो 1992 में मुकम्मल हुई, जिस पर 31,97,000 रुपए की लागत आई। अपने अफराद ख़ानदान के असासों की तफसीलात बताते हुए चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि उनकी अहलिया 25 करोड़ रुपए के असासों की मालिका हैं और वो गुज़िश्ता 20 सालों से अपने कारोबार को तरक्की देने के लिए सख्त मेहनत कर रही हैं। फर्जंद लोकेश के असासों के बारे में चंद्रबाबू नायडू ने बताया कि लोकेश 6 करोड़ 62 लाख रुपए और उनकी बहू ब्रह्मणी 2 करोड़ 9 लाख रुपए के असासों की मालिक हैं। चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि वो तकरीबन 17 करोड़ रुपए के बैंक कर्ज अदा करने हैं, जिनमें बैंक ऑफ बड़ौदा, विजय बैंक और यूसीओ शामिल हैं। सिंगापुर, दुबई और दीगर मुकामात पर होटल्स की मिल्कियत से मुताल्लिक सवाल पर चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि यह सब बदउनवान सियासी कायदीन की जानिब से लगाए गए बेबुनियाद इल्जामात हैं। चंद्रबाबू नायडू का बार बार अपने असासों का ऐलान करना असम्बली कवानीन की खिलाफ वर्जी है। मीडिया से बात करते हुए सदर रियासती बीजेपी किशन रेड्डी ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि जारिया साल स्पीकर की अपील के बाद भी कई अरकान मुक़न्नना ने अपने असासों की तफसीलात फराहम नहीं की। एक सवाल के जवाब में किशन रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना की तश्कील को रोकने के लिए MIM की सरगर्मियां जारी हैं, क्योंकि MIM ये प्रोपेगेंडा कर रही है कि तश्कील तेलंगाना से बीजेपी को फायदा होगा। एक और सवाल पर उन्होंने कहा कि सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी और सदर तेलुगुदेशम चंद्रबाबू नायडू की मदद से तेलंगाना की तश्कील को रोका नहीं जा सकता। रुकने काउंसिल आमोस ने सदर तेलुगुदेशम चंद्रबाबू नायडू को मुखालिफ तेलंगाना करार दिया है। मीडिया से बात करते हुए आमोस ने कहा कि यात्रा निकालने से चंद्रबाबू नायडू को कुछ हासिल होने वाला नहीं है, क्योंकि तेलंगाना अवाम इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि सदर तेलुगुदेशम मुखालिफ तेलंगाना जहन रखते हैं। रियासती वजीर शैलजा नाथ ने कहा है कि चंद्रबाबू नायडू की किसी भी बात पर संजीदा होने की जरूरत नहीं है। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि तेलंगाना पर मकतूब लिखने का ऐलान भी सिर्फ आवाम को गुमराह करने के मकसद से किया गया है। उन्होंने एक सवाल पर कहा कि 23 सितंबर को कांग्रेस पार्टी के जायजा इजलास में अगर तेलंगाना का मसला ज़ेरे बहस आता है तो वो भी अपने नजरियात पेश करेंगे। तेलंगाना नगरा समिति के लीडर नागम जनार्दन रेड्डी ने मसले तेलंगाना पर चंद्रबाबू नायडू के मकतूब को मुज़हिका खैस करार दिया है। इंदिरा पार्क पर मीडिया से बात करते हुए नागम जनार्दन रेड्डी ने कहा कि चंद्रबाबू नायडू को यह ड्रामाबाजी बंद कर देनी चाहिए। TRS रुकन असम्बली हरीश राव ने इस मौके पर कहा कि तेलंगाना की तश्कील को कोई ताकत नहीं रोक सकती। उन्होंने सवाल किया कि कांग्रेस कायदीन इस बात से वाकिफ नहीं है कि विजयवाड़ा के रुकन पार्लियामेंट L राजगोपाल तेलंगाना रियासत की तश्कील में रुकावटें पैदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि TRS को सीट और वोट अहम नहीं है, बल्कि अलहदा तेलंगाना का हुसूल उसके पास अहमियत रखता है। TRS कायदीन KT रामाराव और विनोद ने जुमेरात को दिल्ली में मरकजी वजीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे से मुलाकात की। TRS कायदीन की यह मुलाकात सुशील कुमार शिंदे के उस मुतनाज़ा बयान के बाद हुई है जिसमें उन्होंने छोटी रियासतों की तश्कील के नेक्सलिज्म के फ़रोग़ से जोड़ा था।
بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ونود نے کہا کہ سشیل کمار شنڈے کے بیان کو توڑ مڑوڑ کر پیش کیا گیا ہے اور ٹی آر ایس نے انہیں تلنگانہ عوام کے جذبات سے واقف کروا دیا ہے۔ تلنگانہ مسئلے کا حل ہونے تک پارٹی کے مسائل پر جائزہ اجلاس منعقد کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن کونسل یادو ریڈی نے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ مسئلے تلنگانہ کی یکسوئی تک پارٹی کی ترقی ممکن نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ مسئلے کو پارٹی اجلاس میں بھی زیر بحث لانا چاہیے۔ انہوں نے تلنگانہ وزراء کی جانب سے مرکزی حکومت سے مسئلے تلنگانہ پر نمائندگی کیے جانے کے فیصلے کو خوش آئند قرار دیا۔ علیحدہ تلنگانہ کی حمایت میں تلنگانہ یونائٹڈ فرنٹ کی جانب سے بس یاترا کا آغاز عمل میں آیا۔ علیحدہ تلنگانہ جے اے سی کے صدر نشین پروفیسر کودنڈرام، سابق رکن راجیہ سبھا کے کیشو راؤ اور بی جے پی کے سابق ریاستی صدر بنڈا دتاتریہ نے یاترا کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اس موقع پر کیشو راؤ نے کہا کہ وہ 30 سپٹمبر کو اعلان کیے گئے مارچ کی مکمل تائید کرتے ہیں۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے فیس باز ادائیگی اسکیم میں تبدیلیوں کی سخت مخالفت کی ہے اور وائی ایس آر حکومت کی شروع کردہ اسکیم کو جوں کا توں رکھنے کے لیے مرکزی حکومت سے نمائندگی کرنے کا اعلان کیا۔ اکبر اویسی نے اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے دفتر واقع حج ہاؤس کا دورہ کیا اور کارپوریشن کے ایم ڈی الیاس رضوی کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے پری میٹرک، پوسٹ میٹرک فیس ری ایمبرسمنٹ اور مسلمانوں کو دیے جانے والے قرضوں کی تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے کہا کہ سارے ملک میں آندھرا پردیش ہی وہ واحد ریاست ہے جہاں قریب 6 لاکھ مسلم طلبہ مرکزی اور ریاستی حکومتوں کی جانب سے دی جانے والی 300 کروڑ روپوں کی تعلیمی امداد حاصل کرتے ہیں، جو مجلس کا کارنامہ ہے۔ انہوں نے سابق چیف منسٹر ڈاکٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ اسمبلی میں مجلس کی نمائندگی کے بعد انہوں نے وعدہ کیا تھا، جس کے بعد مسلم طلبہ کو بھی بہتر تعلیمی امداد کا سلسلہ شروع ہوا۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت نے صرف چند کروڑ روپے بچانے کے لیے فیس ری ایمبرسمنٹ اسکیم میں تبدیلیاں کر دی ہیں، جس سے مسلم طلبہ کی تعلیم کا معیار متاثر ہوگا۔ اکبر اویسی نے پری میٹرک اسکالرشپ کے لیے ناکافی درخواستوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ 8 لاکھ کے بجائے صرف 4 لاکھ درخواستیں داخل کی گئی ہیں، جبکہ اولیاء طلبہ کو چاہیے کہ وہ اس تعلیمی امداد سے مستفید ہوں۔ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہم مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے ایم ڈی جناب رضوی صاحب سے ملاقات کر کے وہ سارے مسلم مائنورٹی کے جو اسکیمات ہے یا پھر اسکالرشپ ہو جس میں پری میٹرک یا پوسٹ میٹرک یا پھر دوسرے پروفیشنل کورسز کے فیس کی ادائیگی کا مسئلہ ہو، اور پھر بینکیبل سکیمز میں جو مسلمانوں کو جتنا حصہ دیا جانا چاہیے وہ، ان ساری تفصیلات سے ہم نے آگاہی حاصل کی، معلومات حاصل کی، اور ہماری طرف سے جو بھی نمائندگی کرنا تھا اس تعلق سے ہم نے ساری نمائندگیاں وہاں پہ کری، کیونکہ مسلسل اخبارات میں بھی آ رہا ہے کہ اور یہ جو فیس ری ایمبرسمنٹ کے بعد مسلمان اسٹوڈنٹس کا کافی نقصان ہوگا، تو اس تعلق سے ہم نے ساری معلومات کو حاصل کی، اور اس کے بعد میں جو بھی ضروری نمائندگی کرنا ہے حکومت سے یا چیف منسٹر سے اس تعلق سے اس کو کریں گے۔ اور پھر پری میٹرک اور پوسٹ میٹرک کے جو ہاسٹل جو چل رہے ہیں ریاست میں، ان کی زبو حالی و خستہ حالی اور انفراسٹرکچر کی کمزوری کی جو اطلاعات ہم کو تھیں اس تعلق سے بھی ہم نے ایم ڈی صاحب کو نمائندگیاں ہماری پیش کی، اور 35 کروڑ روپیہ اس میں دیا گیا تھا نئے پوسٹ میٹرک ہاسٹلز کی تعمیر کے لیے۔ اس سلسلے میں مقامات کی نشاندہی اور اراضیات کی نشاندہی اور پھر تعمیرات کو شروع کرنے کے لیے وہ ساری تفصیلات بھی آج یہاں سے حاصل کی گئی ہیں، اور حیدرآباد میں بھی ایک پوسٹ میٹرک ہاسٹل کی تعمیر کے لیے ہم نے نمائندگی کی ہے، جس پہ ایم ڈی صاحب نے رضامندی کا اظہار کیا ہے۔ انشاءاللہ حیدرآباد میں بھی ایک آئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری کوشش یہی رہی ہے آج کی میٹنگ میں ایک مشاورت کے ذریعے کہ نہ صرف عوام کے جو مسائل ہیں وہ اقلیتی مائنورٹی فائنانس کارپوریشن تک پہنچائی جائیں، بلکہ اگر اقلیتی مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کے بھی جو مسائل ہیں اس کو بھی حکومت تک ہم پہنچائیں، جیسا کہ سینکشن پوسٹ ہیں کئی، اور حالیہ عرصے میں کئی لوگ ریٹائر ہوئے ہیں، اور ویکنسیز ہیں، اور ویکنسیز کی وجہ کو پر نہیں کیا جا رہا ہے، مخلوع جائیدادوں کو پر نہیں کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے
काम काफ़ी मुतासिर हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की बहुत बड़ी कामयाबी है। मैं कहूँगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने राजशेखर रेड्डी साहब के दौर में ऐवान असम्बली में जो जिद्दोजहद की थी और जो मुतालबा किया था, जिसको न सिर्फ राजशेखर रेड्डी साहब ने इत्मीनान से सुना बल्कि हमारी नुमाइंदगी पर ऐवान असम्बली में ये ऐलान किया था कि अकबर, मैं वादा करता हूँ कि असम्बली के सेशन के बाद में SC ST और BCs के बराबर की स्कॉलरशिप मुसलमान बच्चों को भी दी जाएगी। तो उनका जो वादा था, जो उन्होंने पूरा किया और जिसकी वजह से आज 300 करोड़ तक की फ़ीस की अदायगी हुकूमत की जानिब से हो रही है।